अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल अली हॉरर हॉन्टेड स्टोरीज। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोग को खुश रखे और आपके माँ बाप का साया हमेशा आप लोग पे सलामत रखे। ये मेरी दुआ है और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखा करें। मेरा नाम अली है और मैं आपकी भेजी गई स्टोरीज को नरेट करता हूँ। अगर आप भी मुझसे अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक जीमेल और एक व्हाट्सअप नंबर मौजूद है। जैसे आपको ठीक लगे वॉइस के ज़रिए या लिख के मुझसे अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। मैं बेस्ट स्टोरी सिलेक्ट करके नरेट कर दूंगा। आज मैं आपसे दो स्टोरी शेयर करने वाला हूँ। पहली स्टोरी जिन्होंने हमसे शेयर की है उन्होंने किसी वजह से अपना नाम पता नहीं बताया। दूसरी स्टोरी हमें उमर ने एबटाबाद से शेयर की है। बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। स्टोरी बहुत खौफनाक होने वाली है। जिनको डर लगता है वो आयतल कुर्सी पढ़ लें। दादी कहती हैं कि वो बड़ी खौफनाक रात थी। शाम से बारिश हुई थी और एक तूफान आया हुआ था। मेरे घर में कोई मर्द नहीं था। मेरा बेटा दिल्ली में एक स्कूल में सर्विस करता था। मेरे बेटे का घर मेरे घर से नज़दीक था। उसकी बीवी बच्चे की पैदाइश पर मेरे पास आकर रहती थी। क्योंकि उसके माँ बाप मर चुके थे इसलिए अपने मायके नहीं जाती थी। इस वक्त भी बच्ची पैदा हुई थी इसकी। वो और बच्चे मेरे पास थे। अब बारिश के साथ हवा के झटके भी चलने लगे थे, जिसकी वजह से रात की तारीकी और तन्हाई बहुत खौफनाक महसूस हो रही थी। और बच्चे सोए हुए थे और एक रिश्तेदार खवातीन भी सो रही थी। ऐसा लगता था जैसे बारिश अब कभी नहीं रुकेगी। बिजली बार बार कड़कती। इसकी शिद्दत में इजाफा होता जा रहा था। मैं जाग रही थी। मैंने टाइम देखा तो 12 बज रहे थे। अभी काफ़ी रात बाकी थी। अचानक मैंने महसूस किया कि बाहर दरवाजे पर कोई दस्तक दे रहा है। मैंने सोचा इतनी रात में तूफानी बारिश में कौन आ सकता है, जबकि गांव की कच्ची गलियां कीचड़ और पानी से भरी हुई है। मैं समझी मेरा वहम है, लेकिन वाकई कोई दरवाज़ा बजा रहा था और अब ऊंची ऊंची आवाज़ में बजा रहा था। बहू भी जाग गई और हमारी एक रिश्तेदार औरत जो आई हुई थी वो भी जाग गई। मैंने चादर सर पर डाली और दरवाज़ा खोलने पहुंच गई। कुंडी खोलकर देखा तो वहां दरवाजे पर काला बुर्का पहने अनवरी खड़ी थी। मैंने कहा, अरे अनवरी, खैरियत तो है? चल अंदर। अनवरी ने कहा, खाला मैंने खीर पकाई थी, सोचा दे आऊं, बच्चे गरम गरम खा लेंगे। इसने एक बड़ा प्याला मेरे हाथ में दिया और खुद बहू की चरपाई पर बैठ गई और बोली, खाला पोती हुई है, मुझे भी दिखाओ। मैंने कहा, अनवरी तुम अभी अभी बाहर से आई हो, तुम्हें पता है कि ऐसे वक्त और मौसम में कौन कौन सी अरुआह आ जाती हैं। इसलिए दिन में आना, बच्ची को भी देख लेना और गोद में भी उठा लेना। मैंने बेमरवती से कहा और दिल में झुंझलाई भी कि इतनी बड़ी औरत को गांव के कायदे का नहीं पता। अनवरी फौरन उठ गई। खाला मुझे तो याद ही नहीं रहा, प्याला मैं कल ले जाऊंगी, ये कहकर वो ये जा वो जा। मैं जब तक दरवाजे पर गई अनवरी का कहीं पता नहीं था। बारिश, अंधेरा और काला बुर्का, अनवरी कैसे नजर आती। बच्चे भी उड़ गए। मैंने बहू से खीर खाने को कहा मगर इसने माजरत कर ली। थोड़ी सी खीर मैंने चखी, बाकी बच्चों को खिलाई। अच्छी बनी थी मगर ना जाने क्यों मुझे बार बार ख्याल आ रहा था कि इतनी भयानक रात में आई, जबकि इसका घर हमारे घर से कुछ दूर था। हम सब सोने लेट गए। मैं अभी नीम गुनुदगी में थी तो मैंने देखा जैसे छत फट गई है और इसमें से अनवरी ने सर निकाला और फिर वो एक गठरी की तरह से मेरी बड़ी पोती पर गिरी। साथ ही पोती ने चीख मारी। बहू भी उड़ गई। मैं घबरा कर जाग गई। बहू घबराई हुई थी, बोली, दादी अनवरी हमें दबा रही है। ऐसा लगा जैसे अनवरी मेरे सीने पर कूद रही है। हम लोग दुआएं पढ़कर फिर लेट गए। काफ़ी देर बाद
سب کو نیند آئی۔ انوری دوسرے دن کیا کہیں دن تک نظر نہیں آئی۔ ایک روز دوپہر کو انوری آ گئی۔ اس وقت انوری نے سفید برقع پہنا ہوا تھا۔ بولی، خالہ پوتی مبارک ہو۔ کب سے مبارکباد کو آنا چاہتی تھی لیکن آ نہ سکی۔ میں نے کہا، اس دن تو کیچڑ پانی میں کھیر دینے چلی آئی اور اتنے دنوں بعد آئی ہو اور باتیں بنا رہی ہو۔ میں حیرانگی سے بولی، کون سی کھیر؟ بہو بولی، ہاں انوری باجی، مسلسل بارش ہو رہی تھی، رات کے 12 بجے کھیر لے کر آئی تھیں۔ انوری نے کہا، غضب خدا کا، اس وقت جانور بھی باہر نکلتے ہوئے خوف کھاتے ہیں، بھلا میں کیوں نکلتی؟ اور اتنی رات گئے مجھے کھیر پکانے کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے پوچھا تو تم نہیں آئی تھی؟ وہ بولی، نہیں آئی تھی۔ میں نے کہا، کھیر بھی نہیں پکائی تھی؟ کہتی، نہیں پکائی تھی۔ میں نے یہ جو پیالہ تمہاری نشانی ہے، میں نے ثبوت میں اس کو وہ پیالہ دے دیا۔ وہ جیسے اچھل گئی، بولی، خالہ سچ کہوں گاؤں میں تو مٹی کے برتن استعمال ہوتے ہیں، پھر سفید چینی کا پیالے میں غریب کے ہاں کیسے آیا؟ نہ پیالہ میرا ہے اور نہ میں لے کر آئی تھی۔ میرا یقین کرو، اب ایک دم مجھے کچھ سمجھ میں آنے لگا۔ میں نے کہا، چھوڑو اس بات کو، بھول جاؤ، شاید ہمیں غلطی لگی ہے اپنی۔ اب میرا ذہن الجھا ہوا تھا کہ کھیر کس نے بھیجی، انوری کی شکل میں کون آیا، بہو کو اور پوتی دیکھنے پر انوری کا اصرار کیوں تھا، کون بہو کو نقصان پہنچانا چاہتا تھا؟ مجھے یاد تھا کہ بہو کے نانا پر بھی اسی طرح جادو کیا گیا تھا اور جادو بادل کے ٹکڑے کی شکل میں بھیجا گیا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ پیر جی یعنی بہو کے نانا ایک دن دوپہر کے وقت لیٹے ہوئے تھے، ان کی بیوی قریب ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ اچانک پیر جی نے دیکھا کہ ایک سفید بادل کا ٹکڑا سامنے لگے درخت پر سایہ کیے ہوئے ہے، جبکہ آسمان بالکل صاف تھا۔ انہوں نے حیرانگی سے اپنی بیوی کو کہا، اس وقت ایک بادل، بڑی عجیب بات ہے۔ اتنے میں آہستہ آہستہ وہ بادل صحن میں اترا اور پیر جی پر برس گیا، لیکن پانی نہیں، صرف گرد و غبار۔ پیر جی کی بیوی کا کہنا تھا کہ میں یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی اور حیران بھی نہ ہو پائی تھی کہ پیر جی کی تڑپ کر چارپائی سے نیچے گرے اور جب تک حکیم صاحب آتے وہ اس دنیا سے گزر چکے تھے۔ پیر جی کے دوست مولانا دوسرے گاؤں میں رہتے تھے۔ انہیں اطلاع ملی تو وہ فوری گھوڑے پر دوڑتے چلے آئے۔ وہ پیر جی کا منہ دیکھنے جھکے تو فوراً جھٹکے سے سیدھے ہو کر بولے، فوراً مٹکا لاؤ جلدی۔ اس وقت کفن دفن کا سامان، مٹکے، چٹائیاں، کافور سب آ چکا تھا۔ پیر جی کے داماد نے فوراً مٹکا مولانا جی کو دیا۔ مولانا نے 2 رکعت نماز پڑھی، پھر مٹکا تھوڑا اور کچھ قرآنی آیتیں زعفران سے لکھیں اور پیر جی کے داماد سے کہا، اسے بہتے ہوئے پانی میں پھینک آؤ، لیکن کوئی بھی آواز دے نہ اس کو جواب دینا اور نہ ہی پیچھے مڑ کر دیکھنا۔ اب دیکھتے ہیں کہ پہلے تم آتے ہو یا پیر جی اٹھتے ہیں۔ بعض لوگ مولانا صاحب کے دماغ پر شک کرنے لگے کہ بھلا مرنے کے بعد بھی کوئی زندہ ہوا ہے، لیکن جب ان کا داماد واپس آیا تو پیر جی زندہ ہو چکے تھے۔ مولانا صاحب نے بتایا کہ پیر جی جادو کیا گیا تھا اور یہ جادو اس شخص نے کیا تھا جس کے خلاف کچھ دن پہلے پنچایت نے فیصلہ کیا تھا، اور پیر جی اس پنچایت کے سربراہ تھے۔ یہ بات مجھے یاد آئی تو میرا دل کانپ اٹھا، مگر ابھی میرے پاس کوئی بھی واضح ثبوت نہیں تھا۔ ایک روز شام کے وقت میری بہو چولہے کے پاس بیٹھی چائے بنا رہی تھی، بڑا پوتا چھت پر پتنگ اڑا رہا تھا۔ اتنے میں دروازہ کھلا اور بہو کی خالہ زاد بہن داخل ہوئی اور سیدھی بہو کی طرف آئی۔ میں نے اس کے عجیب انداز پر کہا، ارے اکبری، خیر تو ہے نا، سلام نہ دعا؟ میری آواز سن کر اکبری پلٹ کر بھاگ گئی۔ میں بھی اس کے پیچھے گئی، مگر
اکبری مکان میں داخل ہو چکی تھی۔ میری بہو کے نانا بڑے صاحب جائیداد تھے۔ میں جب اندر آئی تو دیکھا کہ بہو چولہے کے پاس بے ہوش پڑی ہے۔ بچے رو رہے ہیں۔ بہو کو پلنگ پر بڑی مشکل سے لٹایا گیا، قرآن کی حوادی دعائیں پڑھ کر دم کیا، تب کہیں جا کر بہو کو ہوش آیا۔ میرا بڑا پوتا چھت اترا تو اس نے ایک عجیب بات کی۔ بولا، اماں کیا مومانی بھی بھائی جان کی طرح ورزش کرتی ہیں؟ میں نے ڈانٹا۔ میں نے کہا پاگل ہو گئے ہو؟ وہ بولا نہیں دادی، میں نے خود دیکھا ہے، مومانی صحن میں ایک ٹانگ پر کھڑی تھیں اور اپنے سامنے 3 مرتبہ انگلی گھما گھما کر ایک دفعہ الٹی طرف اشارہ کرتی تھی۔ یہ کون سی ورزش ہوئی؟ الٹی طرف ہمارا گھر تھا۔ میں نے پوچھا یہ بتاؤ اکبری آئی تھی؟ وہ بولا میں تو جب سے چھت پر گیا ہوں میں نے خالہ کبریٰ کو نہیں دیکھا، اور مومانی کے پاس کہیں سے ایک سفید کاغذ اڑتا ہوا آیا اور مومانی اس کو لے کر اندر چلی گئی۔ اب مجھے یقین ہو چکا تھا کہ یہ سارے ہتھکنڈے دلہن کی بھابھی کر رہی ہیں۔ میری بہو خطرے میں تھی۔ اس تمام معاملے کی اصل وجہ یہ تھی کہ پیر جی میرے بہو کے نانا تقریباً آدھے گاؤں کے مالک تھے۔ میری بہو آدھی جائیداد کی حقدار تھی اور اس کا بھائی اسے نہیں دینا چاہتا تھا، اور اس کی بیوی انتہائی چالاک عورت اور جادو ٹونے کے ذریعے میری بہو کو مارنا چاہتی تھی، جبکہ میری بہو ایک سمجھدار اور سلجھی ہوئی لڑکی تھی۔ وہ کسی بھی طرح گاؤں کی نہیں لگتی تھی۔ اس کی گفتگو رہن سہن بہت اچھا تھا۔ اس کے بھائی بھابھی کو ہر وقت خوف رہتا تھا کہ بہو اپنی جائیداد نہ مانگ لے، جبکہ بہو ذکر بھی نہیں کرتی تھی۔ اب میں نے گھر میں ہر وقت دعاؤں کا حصار رکھتی تھی، اور میں نے بہو کو باہر سے آئی ہوئی ہر چیز کو کھانے سے اور باہر جانے سے منع کر دیا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب پاکستان بننے کی تحریک زور پکڑ چکی تھی۔ ہر طرف سے ہندو مسلمان فساد کی خبریں آ رہی تھیں۔ میں بے حد پریشان تھی کہ کسی طرح بہو کو یہاں سے ہٹا دوں۔ اسی دوران ایک دن مغرب کا وقت تھا۔ بہو صحن میں لیٹی ہوئی بچے کو دودھ پلا رہی تھی کہ اچانک اس کی چیخوں کی آواز سنی۔ میں نماز چھوڑ کر بھاگی۔ میں نے دیکھا بہو اپنا پاؤں پکڑے چیخ رہی ہے، اس کے پاؤں کے انگوٹھے سے خون بہہ رہا ہے۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہوا، کیسے ہوا؟ بہو اپنے حواس میں نہیں تھی۔ میری بڑی پوتی بھی کھڑی تھی مگر وہ بھی چپ تھی۔ بہو کو پانی پلایا گیا تو اس نے بتایا کہ میں نے دیکھا کہ سکینہ یعنی میری بہن اندر آئی اور میرے پاؤں کی طرف کھڑی ہو گئی اور فوری ہی چاقو نکال کر میرے انگوٹھے پر 4-5 وار کیے اور بھاگتی چلی گئی۔ میں نے پوتی سے پوچھا تو اس نے کہا برقع اوڑھے ہوئے دادی سکینہ تھی۔ بعد میں پتہ چلا کہ سکینہ تو ایک ہفتے سے میٹرٹ گئی ہوئی ہے۔ میں نے بہو کے پاؤں کی مرہم پٹی کروائی۔ تقریباً 8 دن میں پاؤں ٹھیک ہوا، لیکن ٹانگ کے جوڑ پر ورم آ گیا۔ حکیم صاحب کو دکھایا تو انہوں نے کہا زخم ٹھیک ہوگا تو ورم اتر جائے گا۔ ہم مطمئن ہو گئے۔ بہو اب لنگڑا کر چلتی تھی، مگر مجھے نہیں پتا تھا کہ دشمن اپنا کام کر چکا ہے۔ ہندو مسلم فسادات لوگ گاؤں چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ ہم کراچی آ گئے۔ ورم آہستہ آہستہ پھوڑے کی شکل اختیار کر گیا اور اس کے بعد ناسور بن گیا۔ اس نے تمام ٹانگ کو لپیٹ میں لے لیا۔ اس طرح میری بہو دشمنی کی نظر میں آ کر اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ میں سوچتی تھی وہ لوگ کامیاب رہے کیونکہ ساری دولت ان کو مل گئی۔ اب بٹوارے والا کوئی نہ رہا، مگر خدا کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے۔ میری بہو کی بھابھی کے عمل کروا رہی تھی۔ اس کو اس کے دونوں بیٹے 3 سال کے اندر
टीबी हुई के मर गए। भाभी खुद बारिश में छत गिरने से हलाक हो गई। कोई नाम लेने वाला ना रहा, फायदा वो भी ना उठा सके और अपना बोझ अलग ले गए। बहुत शुक्रिया, आपने अपनी स्टोरी हमसे शेयर की। बढ़ते हैं दूसरी स्टोरी की तरफ। अली भाई, आपका चैनल बहुत मशहूर है और मैं आपके एक पुराना सब्सक्राइबर के तौर पर आपको ये कहानी सुनाने जा रहा हूँ। ये कहानी मेरी ज़िंदगी का सबसे अजीब और खौफनाक तजुर्बा है, जो शायद हर किसी के साथ ना हो। मैं उमर हूँ एबटाबाद का रहने वाला। मैं अपने काम के सिलसिले में अक्सर दूर दराज इलाकों का सफ़र करता हूँ। ये वाक़या एक ऐसे इलाके का है जो एबटाबाद के करीब ही था, लेकिन बिल्कुल वीरान और जंगलात से घिरा हुआ। एक शाम मुझे एक ज़रूरी फ़ाइल डिलीवरी करनी थी, जो एक ऑफिसर के घर पहुंचानी थी। ऑफिसर के इंस्ट्रक्शंस क्लियर थे, शाम से पहले घर वापस जाना, क्योंकि रात में उस इलाके के रास्ते सेफ नहीं थे। लेकिन काम की रुश की वजह से मैं देर कर गया और जब वहाँ से निकला तो अंधेरा हो चुका था। मेरी मोटरसाइकिल एक जंगली रास्ते पर चल रही थी, जहाँ रास्ते के दोनों तरफ सिर्फ दरख्त और उनका घनापन था। हवा में ठंडक थी और सूरत हाल खामोशी में डूब गई थी। मैं सोच रहा था कि जल्दी से रास्ता तय कर लूं, जब अचानक मेरे सामने एक अजीब और पुरानी शक्ल का आदमी आ गया। उसकी आंखें बिल्कुल लाल थीं और वो एक चादर लिपटे हुए था। मैं घबरा गया, लेकिन उसने हाथ उठाकर मुझे रोका और कहा, बेटा, यहाँ मत जाना, जो रास्ते के आखिरी मोड़ है वहाँ रुक जाना। ये रास्ता मनहूस है। मैं उनकी बात को नज़रअंदाज करते हुए आगे बढ़ गया। जहाँ उसने मुझे रुकने का कहा था, वहाँ एक छोटी सी इमारत थी, जो पुरानी और तोड़ फोड़ की हुई इमारत थी। अंदर से हंसी और चीखों की आवाज़ें आ रही थीं। मुझे पहले लगा शायद ये मेरी गलतफहमी है, लेकिन जब मैंने करीब होकर देखा तो मुझे दरवाज़ा खुला मिला। अंदर का मंजर इतना अजीब था कि मैं फ्रीज हो गया। एक बहुत बड़ा कमरा था, जहाँ छोटे छोटे दिए जल रहे थे। 5-6 लोग गोल बैठे हुए थे, किसी मनहूस शैतान का नाम का जिक्र कर रहे थे। अचानक उन लोगों की आंखें मेरी तरफ उठी। एक ने चिल्लाकर कहा, हमारा मेहमान आ गया है। उस वक्त मुझे समझ आया कि ये इंसान नहीं, जिन है। इन्होंने मुझे ऐसा घेर लिया कि जैसे मैं उनका पुराना दुश्मन हूँ। मेरे हाथ पैर कांप रहे थे और मैं वहाँ से भागना चाहता था, लेकिन मेरे पैर जैसे ज़मीन से चिपक गए थे। एक जिन, जो सबसे बड़ा लग रहा था, मेरे करीब आया और कहा, यहाँ तक आना तुम्हारा सबसे बड़ी गलती थी। तुम हमारे मकाम को शिकस्त देने आए हो। मैं कुछ कह नहीं सका, सिर्फ अपने अंदर दुआ कर रहा था। फिर अचानक वो सब मिलकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और मुझे उठाकर हवा में उछाल दिया। उस वक्त मुझे ऐसा लगा कि मेरी रूह निकल जाएगी। मैं बेहोश हो गया। जब मुझे होश आया तो मैं एक आम रास्ते पर था। मेरे साथ ना तो मोटरसाइकिल थी और ना ही मेरी फाइल, लेकिन मेरी जेब में एक छोटी सी पुरानी चाबी थी। जब मैंने उस चाबी को देखा तो मुझे उस रात की चीखें याद आने लगी। मुझे समझ नहीं आया कि वो चाबी क्या थी, लेकिन एक बात समझ आ गई कि वो मकाम अब कभी वहाँ वापस नहीं जाना। इस वाक़ये के बाद मेरी तबीयत ख़राब रहने लगी। हर रात मुझे अजीब अजीब ख्वाब आते और मैं अक्सर सोचता था कि क्या वो सच था या एक बुरा सपना। लेकिन अब भी हर जुमेरात को मुझे लगता है कि कोई मेरे कमरे के कोने में मुझे देख रहा है। अली भाई, ये मेरी कहानी थी। अगर आप इसे अपने चैनल पर शेयर करते हैं तो शायद लोग समझ सकें कि जिन या पैरानॉर्मल चीज़ें
सिर्फ कहानियाँ नहीं होती बल्कि असल ज़िंदगी में भी हो सकती हैं। बहुत शुक्रिया उमर भाई, आपने अपनी स्टोरी हमसे शेयर की। ये थी आज की वो 2 स्टोरीज जो मैंने आपसे शेयर की। अभी मैं बहुत अच्छी स्टोरी लाने वाला हूँ और आपसे रिक्वेस्ट है मुझे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके, और कमेंट्स में मुझे लाजमी बताया करें कि स्टोरी कैसी लगी आपको, और मुझे ये भी बताया करें आपको किस टाइप की स्टोरी पसंद है। मैं फिर वैसी स्टोरी आप लोगों से शेयर करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी में। अपना ख्याल रखिएगा। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।